अस्सलामुअलैकुम नाजरीन मोहतरम, भारत की कट्टरबंदी, हिंदुत्व सेना और सरकार ओछी हरकतों और हिमाकतों के हवाले से अपना कोई सानी नहीं रखती। खास तौर पर घबराहट और बौखलाहट में हिंदुत्व सेना और सरकार बसा औकात कुछ ऐसा कर देती है जो कि न सिर्फ उसके गले पड़ जाता है बल्कि दुनिया में भी जिल्लत और जगहंसाई का बाइस बन जाता है। जैसा कि 27 फरवरी को पाकिस्तानी जहाजों को मारने के चक्कर में भारतीय सेना ने अपना ही हेलीकॉप्टर उड़ा दिया। नाजरीन मोहतरम, इसी तरह अक़वाम मुत्तहिदा के मुबस्सिरीन की गाड़ी को पाकिस्तान आर्मी की गाड़ी समझकर इस पर फायरिंग करने के बाद पाकिस्तान के शदीद रद्द-ए-अमल के बाद अब भारतीय आर्मी चीफ और साबका भारतीय आर्मी चीफ जनरल दलबीर सिंह सुहाग ने सच उगल ही दिया। भारत टाइम्स में छपे इस इंटरव्यू में भारत के दोनों आर्मी चीफ ने, जो इस वक्त हाजिर सर्विस है और एक जो रिटायर हो चुके हैं, इस हकीकत से पर्दा उठाया कि पाकिस्तान और चीन इस वक्त भारतीय सरहदों पर किस किस्म की तैयारी से खड़े हैं और पाकिस्तान और चीन दोनों के साथ जंग या फिर इनमें से किसी एक के साथ जंग में भारत को किन मुश्किलात और तबाही का सामना करना पड़ सकता है। आपको इन दोनों आर्मी चीफ की तफसीली रिपोर्ट क्या हम नुकात जरूर बताऊंगा, लेकिन आप पहले इस बयान को जारी करने की असल वजह जान लीजिए कि आखिर कौन सी आफताब आन पड़ी थी कि इस किस्म का बयान भारत के दोनों जनरल्स को देना पड़ा। हुआ कुछ यूं कि कश्मीर और भारतीय पंजाब के सिखों की तरफ से जो एहतजाज बगावत की शक्ल इख्तियार कर गया था और उसमें नफरत बढ़ती चली गई, उसके पेश नजर ये इम्कान नजर आ रहा था कि भारत अपनी जिल्लत और हिंदुत्व सरकार अपनी रुसवाई से आवाम और दुनिया की तवज्जो हटाने के लिए पाकिस्तान की सरहदों पर कोई फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन कर सकता है ताकि आवाम भारतीय वजीर आजम के करतूतों से तवज्जो हटाकर पाकिस्तान की तरफ लग जाए। लेकिन ये ऑपरेशन भारत कब करेगा भी या नहीं करेगा, लेकिन पाकिस्तान ने भारत को संगीन नतीजों की धमकी पहले ही दे डाली और पाकिस्तान ने अपने इरादों को जाहिर करते हुए ये बयान जारी किया था कि ऐसी किसी भी लश्कर कशी का पाकिस्तानी सिपाह मुंह तोड़ जवाब देने के लिए पूरी ताकत और तैयारी से खड़ी है। पाकिस्तान के इस रद्द-ए-अमल के बाद सिर्फ चंद हफ्ते पहले ही चीन ने भी अपने बहरी फौज में से 120 बहरी जंगी जहाजों को बहरे हिंद में जोर आजमाई के लिए रवाना कर दिया था, क्योंकि ब्रह्मपुत्रा दरिया का पानी बंद होने के बाद अगर भारत की नेवी चीन के खिलाफ बगावत की जुर्रत कर बैठती है तो ऐसी सूरत में चीन 4 साल पहले से ही भारत पर शिकंजा कस रहा है। लेकिन जब भारतीय सेना ने हिंदुत्व सरकार को चीन की इस समंदरी फौजों की तरफ से उठाए गए इकदामात के हवाले से आगाह किया तो इस खबर को वक्ती तौर पर दबा दिया गया ताकि भारतीय पार्लियामेंट की अपोजिशन इस पर कोई हंगामा न खड़ा कर दे। लेकिन अब पाकिस्तान का अक़वाम मुत्तहिदा के मुबस्सिरीन पर हमले के मामले को अक़वाम मुत्तहिदा में उठाने से भारतीय इंटेलिजेंस एजेंसियों ने भारत हिंदुत्व सरकार को आगाह किया है कि चीन और पाकिस्तान भारत की तरफ से किसी गलती के इंतजार में हैं और इसके लिए आलमी सतह पर भी चीन और पाकिस्तान अक़वाम आलम की राय को अपने हक में मजबूत करते जा रहे हैं ताकि कल को अगर ऐसा कोई हमला या जंग होती है तो पाकिस्तान और चीन खुद को हक बजानिब साबित कर सके। लेकिन हिंदुत्व सरकार, जो कि भारत के अनभक्तों और गोबरखोर हिंदुत्व पुजारियों में खुद को शक्तिमान साबित करने पर तुली रहती है, उस सरकार ने भारतीय सेना और इंटेलिजेंस एजेंसियों की इन मालूमात और मशवरों पर कान नहीं धरे। लिहाजा अब भारत के मौजूदा और साबका आर्मी चीफ को मजबूर होकर हकीकत बतानी ही पड़ गई। भारतीय आर्मी चीफ ने कहा कि पाकिस्तान की 70% फौज इस वक्त भारतीय सरहद पर खड़ी है और मजीद 30% फौज को पाकिस्तान 24 से 36 घंटों में कश्मीर के बहाज और इंटरनेशनल बॉर्डर पर ला सकता है।
جبکہ ہماری 60% فوج پاکستان کی سرحد پہ ہے، جبکہ باقی 40% فوج کو چین کی سرحد سے ہٹا کر پاکستانی سرحد تک لانا پہلے تو ممکن نہیں، تاہم اگر اسے لایا بھی جائے تو اس میں کم از کم 3 ہفتے لگتے ہیں، لہذا اتنی دیر میں پاکستانی فوجیں سرحد پر موجود ہماری سینا پر حاوی ہو چکی ہوں گی اور عددی برتری کا فائدہ جو بھارت ہمیشہ اٹھانا چاہتا ہے وہ اٹھا نہیں پائے گا، اور ہم اس وقت چین کی سرحد سے فوج ہٹانے کا سوچ بھی نہیں سکتے، اور نہ ہی چین ہمیں ایسا کرنے دے گا کہ ہم اپنی فوج کو بڑے آرام سے پاکستانی سرحد تک لے جائیں اور چین اپنی سرحد پر ہمارے ساتھ ملحقہ علاقوں میں کوئی پریشانی کھڑی نہ کرے، لہذا چین کے لیے میدان کھلا چھوڑنا یعنی مزید علاقے چینی قبضے میں دینا ہے، اور دوسری طرف چینی فوج بھی سرحد پر جھڑپیں کر کے اور فوجی طاقت کو بڑھا کر بھارت کو وہاں فوج رکھنے پر مجبور کر رہا ہے تاکہ بھارتی سینا کئی حصوں میں تقسیم رہے اور پاکستانی فوج ایک جٹ ایک بارڈر پر ہی کھڑی رہے، لہذا پاکستان سے اس وقت کسی بھی قسم کی پنجہ آزمائی بھارت کو زبردست نقصان سے دوچار کر سکتی ہے۔ جبکہ جنرل دلبیر سنگھ کے بیان میں تو یہاں تک کہا گیا کہ پاکستان سے بھی لمبی سرحد ہماری چین سے ملتی ہے، جس پر چین نے لاکھوں کی تعداد میں فوج کو ہمارے 9 صوبوں کی سرحد پر لگا رکھا ہے، اور چین ایک ہفتے میں 32 ڈویژن فوج کو فوجی اسلحے سمیت ہمارے بارڈر تک لا سکتا ہے، کیونکہ سرحد کے اس پار چین نے بہترین انفراسٹرکچر اور سڑکیں اور سرنگیں کھود رکھی ہے، جبکہ جواب میں بھارت ایک ہفتے میں صرف 2 ڈویژن فوج ہی بھیج سکتا ہے، لہذا یہ مقابلہ بنتا ہی نہیں، ہمیں اور کام کرنے کی ضرورت ہے اور ہمیں وقت چاہیے، کیونکہ چین نے 10 لاکھ کے قریب فوج تعینات کر رکھی ہے اور وہ پیش قدمی بھی کر رہا ہے، لہذا اگر ہم پاکستان کی سرحد سے فوج ہٹا کر چین کے مقابلے پر ساری سینا کو لاتے ہیں تو پاکستان ہمیں ایسا کسی صورت نہیں کرنے دے گا، اور پاکستان ہماری فوج کو اپنے سامنے کھڑا کر کے انگیج رکھنا چاہتا ہے، اور کشمیر کا محاذ کھلا دیکھ کر اس میں فوجیں اتار کر پاکستان بھارت کو مجبور کرے گا کہ وہ اپنی فوجوں کو اسی طرف رکھے، اور یوں چین اور پاکستان ہماری فوج کو تقسیم کرنے کی حکمت عملی پر عمل پیرا ہے۔ ہم اگر ساری فوج چین کی سرحد تک لے بھی آئیں تب بھی چین دنیا کی سب سے بڑی فوج رکھتا ہے، یعنی چین کے پاس ایکٹیو فورس، ریزرو فورس اور پیرا ملٹری فورس ملا کر 75 لاکھ کے لگ بھگ فوج بنتی ہے، جبکہ پاکستان کی ایکٹیو، ریزرو اور پیرا ملٹری فورس ملا لے تو یہ 14 لاکھ سے بھی تجاوز کر جاتی ہے، جبکہ بھارت کے پاس کل ملا کر 36,40,000 فوج ہیں، جس میں ایکٹیو، ریزرو اور پیرا ملٹری فوج شامل ہیں، اور ہماری اس کل 36 لاکھ فوج جس میں پیرا ملٹری فورس بھی شامل ہے، اسے مقابلہ کرنا پڑے گا چین اور پاکستان کی 90 لاکھ سے بھی زائد فوج کا، جبکہ اس تعداد میں پاکستان اور کشمیر میں موجود مجاہدین ابھی شامل نہیں ہیں۔ جبکہ چین کی ایئر فورس جو کہ بھارت سے 6 گنا بڑی ہے، اور چینی نیوی جو کہ تعداد کے لحاظ سے دنیا کی سب سے بڑی فوج ہے اور طاقت کے لحاظ سے دنیا کی دوسری بڑی سمندری فوج ہے، اس نے بھی بحر ہند کو گھیر لیا ہوا ہے، لہذا بھارت سرکار کو چین اور پاکستان کے ساتھ معاملات یا تو مذاکرات یا پھر عالمی سطح پر سفارتکاری کے ذریعے حل کرنے کی کوششیں تیز کرنی ہوں گی، کیونکہ جنگ اس وقت ہمارے مفاد میں نہیں ہے، لہذا ناظرین محترم اس رپورٹ پر بھارت میں شدید تنقید بھی ہوئی ہے جو کہ ابھی تک جاری ہے، جبکہ بھارت کے سابق آرمی چیف جنرل دلبیر سنگھ نے اس انٹرویو کا دفاع کرتے ہوئے یہاں تک کہہ دیا کہ ہمیں حقائق کو جھٹلانا نہیں چاہیے، اور پاکستان تو یہ چاہتا ہے کہ بھارت اس وقت ایک جنگ کا آغاز کرے، ایک چھوٹی سی غلطی بھی بھارت کی بدل دی جائے ایک بہت بڑی جنگ میں، کیونکہ بازی اس وقت چین اور پاکستان کے ہاتھ میں ہے اور حالات بھی ان کے موافق چل رہے ہیں۔
उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज व नासिर। पाकिस्तान जिंदाबाद।